सो हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? स्टार्ट करते हैं अपना रिव्यू रिएक्शन वीडियो और बात करेंगे चाचू हाजी की। अच्छा, जैसे ही चाचू हाजी ने वीडियो पोस्ट किया था ना, तो विद इन फ्यू मिनट्स मैंने वो वीडियो वॉच कर लिया था। बट एक और रिएक्शन वीडियो या रिव्यू कंटेंट मेरा पब्लिश था और क्यू में था, मतलब वो जो मैंने पाकिस्तानी यूट्यूबर से रिलेटेड बनाया। तो मैंने कहा थोड़ा ठहर के इस पर बात करेंगे, हम भी कहाँ जा रहे हैं और चाचा भी कहाँ जा रहे हैं, सब यहीं के यहीं हैं। तो आखिरी वीडियो चाचू ने बनाई है, तमाम तर बातें इसके अंदर रिपीट एंड रिपीट एंड रिपीट ही थी। और चाचू, मुझे समझ में नहीं आ रहा कि आखिर कहना क्या चाहते हैं, करना क्या चाहते हैं। आयशा ने कहा था कि जब भी ये लोग कुछ करते हैं, मतलब चाचू के बच्चे कोई रिस्पॉन्ड करते हैं या फिर अरबी या आयशा, स्पेशली आयशा ही वीडियोस बना रही थी, जो भी कुछ कर रही थी, तो फौरन से आयशा को अब्बा और बाजी की कॉल्स आ जाती हैं कि थम जाओ, रुक जाओ और इस मसले से हट जाओ। आज भी चाचा कह रहे थे कि जो भी कोई चाचा और अम्मा के बीच में आने की कोशिश कर रहा है तो लंबी दीवारें चुनवा दो, लाख बिठा दो पहरे, ऐसा हो ही नहीं सकता और ये किसी का काम नहीं है। आप सब यहाँ से हट जाएं, दूर हो जाएं, दूर हो जाएं, दूर हो जाएं। लेकिन चाचा, माशाल्लाह से आप एक आपने उम्र गुजारी है, अपनी जिंदगी में इतने उतार चढ़ाव देखे हैं, तो आप कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आप डेली आकर या फिर ऑफ एंड ऑन आकर या फिर ऑल्टरनेट डेज पर आकर अपनी लाइफ रखें और लोग आप पर बात ना करें। ऐसे भी बुरे हालात नहीं, लोग तो बात करेंगे, जिन्हें जिस तरह करना है वो उस तरह करेंगे। हम किसकी जबान रोकें और किसको जाकर समझाएं कि भाई जो सामने आपके है ना, वो उम्र के इस हिस्से में है कि चलो अगर उसकी तरफ से कुछ थोड़ा बहुत ऊपर नीचे भी हो जा रहा है तो आप लिहाज कर लो। ऐसा अब पॉसिबल नहीं है भैया। तो चाचा ने कहा कि लोगों ने यहाँ शोर मचा दिया कि जो कट आवाज आई थी 1 2 3, तो वो सलमा नहीं थी। और सबको पता है चाचू की जो वाइफ है, यानी जो बच्चों की नानी है, सलमा की माँ है, उनको भी पता है कि जो चाचा की वीडियोस हैं वो मुस्तफा शूट करता है, सलमा का बेटा। अब चाचा जी, आपको मैं क्या बोलूं, ये वीडियो कुछ ऐसी होती है कि बाज औकात आप इसमें बहुत अजीबो गरीब बातें भी कह जाते हैं, जैसे नहाने धोने वाली और भी चंद एक चीजें हैं जो आप बोल जाते हैं। तो क्या ऐसी बातें कोई अपना जो नाना है या दादा है वो अपने इतने बड़े पोते को खड़ा करके सामने रिकॉर्ड करेगा? मैं ये सोच रही थी, मतलब सलमा की आवाज में और इस बच्चे की आवाज में जमीन आसमान का अंतर है, फर्क है। तो कोई बात नहीं, अगर सलमा भी आपकी वीडियो बना लेती है, कैमरा पकड़ लेती है, तो इट्स ओके। लेकिन इन्होंने कहा कि जो सलमा है वो अपनी माँ से बहुत ज्यादा मोहब्बत करती है, बहुत ज्यादा ख्याल करती है और वो कभी भी अपनी माँ को बुरा ना कह सकती है, ना कहलवा सकती है, ऐसा चाचू हाजी का कहना था। तो मैं तो इस बात पर भी हैरान हूं कि जो चाचू हाजी हैं वो आज अपनी वीडियो में बैठकर जिस तरह से बोल रहे हैं ना, कि वो ना सितारा के खिलाफ हैं, वो ना अपनी वाइफ के खिलाफ हैं। लेकिन चाचू हाजी, अभी 4 दिन पहले जो आपका वीडियो आया था, उस वीडियो में आपने क्या कहा था कि जो भी कोई आपको और आपकी वाइफ को दूर करने की कोशिश कर रहा है और इन लोगों को पहले ही रोक लिया जाता, जो कि अब रुक गए हैं। अब तमाम तर लोग ना इस टॉपिक से हट गए हैं। अब नया कंटेंट मार्केट में आ गया है, वो जो सितारा ने एक घर लिया है, उस कंट्रोवर्सी के पीछे सबके सब लगे पड़े हैं और अभी आपको तो सबने ना बिल्कुल भूल भुलाई दिया है, मतलब कोई भी बात नहीं कर रहा। तो इन्होंने कहा कि इन्होंने आज तक सितारा को कुछ भी नहीं कहा है, ना ही अपनी वाइफ को कुछ कहने का सोचा है। हाँ, सितारा और अपनी वाइफ के लिए उन्होंने अपने बच्चों का कभी भी साथ नहीं दिया, मतलब अपने भी सगे ब्लड्स पर, जो ब्लड रिलेशन है, ब्लड्स कह रही हूँ, ब्लड रिलेशन है, इनका अपना खून है, उन पर हमेशा सितारा और माँ जी को फौकियत दी है, यानी अम्मी को। ऐसा चाचू हाजी का कहना था। फिर इन्होंने कहा कि ये एडमिट थे, 7 घंटा रहे, इनको बोतल चढ़ी, मैं सोचती हूँ कौन सी बोतल चढ़ी, ड्रिप चढ़ी होगी, और कुछ इनकी रेमेडी वगैरह वहां पर की, मेडिकेशन की इनकी डॉक्टर्स ने। और ये अपने जिस भी इकामा पर हैं, कोई ड्राइविंग का, तो इनका एक एक इलाज फ्री है, तो इनको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता। जरा सी भी तकलीफ होती है तो ये फौरन जाते हैं और इनका इलाज मुआवजा
ہو جاتا ہے۔ باقی ان کا کہنا تھا کہ ان کی بیوی ہے، ان کے حق میں ہے، ان کے نکاح میں ہے، اور وہ انتظار میں ہے چاچا کہ وہ کب آتی ہیں کب جاتی ہیں، یہ تمام تر باتیں یہ کرتے رہے، اور اسی پر ان کا ویڈیو مبنی تھا۔ پھر میں ایک اور چیز پہ بہت حیران ہوں، دیکھیے نا کہ ان کا ویڈیو کون بنا رہا ہے، بچہ بنا رہا ہے مصطفیٰ، اور اس کے سامنے تمام تر چیزیں آ رہی ہے، مطلب نسل در نسل تمام تر جو بچے ہیں وہ اس گھرانے کی جو بھی ایک فلسفی ہے، جو بھی ایک فنڈا ہے، جو بھی ایک کنٹروورسی کہہ لیں، وہ اس سے اویئر ہو رہے ہیں۔ انہوں نے یہی کہا کہ جو بھی کوئی یوٹیوبر ہے جس کو کہ ستارہ کی والدہ نے اپنا بیٹا بنایا ہے اور ستارہ نے اپنا بھائی بنا لیا ہے، تو ان کا کہنا تھا کہ کوئی بھی کسی پر اس طرح کی باتیں کرتے، جیسے اکارڈنگ ٹو چاچا ان کا فرمانا تھا کہ جو یوٹیوبر تھے وہ سعودیہ آنے کی بات کر رہے تھے جب وہ سلمہ کے بہاف پر تھے اور ستارہ کے اگینسٹ تھے، ستارہ کو بہت برا برا بول رہے تھے، اور یہ تمام تر چیزیں سب نے سنی ہے۔ اس ڈیپتھ میں ہم جاتے ہی نہیں ہیں، تو کس طرح جو ستارہ کی والدہ ہیں وہ معاف کر سکتی ہیں اس یوٹیوبر کو، اور کس طرح جو ستارہ ہے وہ بھائی بنا سکتی ہے اس یوٹیوبر کو۔ دیکھیں، میری اگر اپنی آپ پرسنل اوپینین لینا تو بھائی بہن کا رشتہ بہت پیور ہوتا ہے۔ یہ بالکل بھی نہیں ہوتا کہ ایک لمحے کے لیے آپ نے کسی بھی عورت کو بہن بولا، ماں بولا، تو بس آپ نے پھر بول دیا، پھر آپ کی اس سے لاکھ اختلافات ہو جائیں، آپ اس کی رائے سے اختلاف کریں، آپ اس کی بات سے اختلاف کریں، بٹ آپ اس کو بلو دا بیلٹ جا کر کبھی کوئی غلط بات نہیں کریں گے۔ لیکن یہ سلسلہ یہاں بہت نارمل ہے، یہی والی کام جو ہے وہ ڈی ڈی بھی کر رہا ہوتا ہے، جو بھی ریئیکشن چینلز ہیں، جو بھی کوئی ہے، ان کو کبھی سسٹر بول رہا ہوتا ہے، کبھی ان کو ہی عجیب و غریب طریقے سے مخاطب کر رہا ہوتا ہے، تو بہن بھائی کا رشتہ بھائی بہت پیور ہے۔ یہ بات میں کہنا چاہتی تھی۔ باقی جو چاچو حاجی، اگر میں ماں جی کی بات کروں، امی کی بات کروں، ستارہ کی بات کروں، تو دیکھیں آپ کے گھر سے جو آپ کا بیٹا ہے، جو آپ کی بہو ہے، مطلب کتنا ایک غلیظ الزام ستارہ پر ٹل ڈیٹ لگا ہی ہوا ہے، وہ الزام ہٹا نہیں ہے۔ مطلب جب تک وہ ویڈیوز یہاں پر موجود ہیں، جب تک وہ ایک لائف دوبارہ سے سلمہ نے پبلک کر دی تھی، حالانکہ وہ ہائٹ کر دی تھی، جس میں شاہ رخ سے ریلیٹڈ کچھ باتیں تھی اور بھی چند ایک باتیں تھی چیٹ سے ریلیٹڈ، تو جب آپ کے گھر سے اتنی ایک غلیظ الزامات لگ رہے ہیں، خود آپ کا جو خون ہے، جو آپ کا بیٹا ہے اصغر، وہ ان الزامات میں کہیں نہ کہیں ایک مین کیریکٹر ہے، تو جب ماں جی ان کے ساتھ رہ سکتی ہیں، اور ظاہر سی بات ہے رشتے تو کبھی الگ نہیں ہوتے، یہی تو مسئلہ ہے کہ آپ سارے رشتے دار ہیں، آپ ساروں میں کہیں نہ کہیں خون پانی کا رشتہ ہے، تو آپ کے لیے گنجائش ہے، بٹ کسی اور کے لیے گنجائش اگر نکال لی تو وہ بہت ایک یہاں پر غلط سلسلہ ہو گیا۔ خیر، یہ ستارہ اور ان کی امی کا اپنا فیصلہ ہے، وہ جس کو چاہے معاف کریں، جس کے ساتھ چاہے تعلقات استوار کریں، جس کو بیٹا بولیں، جس کو ستارہ بھائی بولے، جس کو ستارہ بہن بنائے، جس کو ستارہ اپنا قریبی ایک کہتے ہیں نا بہت حوالہ بنائے، اس میں ہم آپ کچھ نہیں کر سکتے۔ لیکن آپ کا جو یہ ایک ویڈیو تھا اس پر میرا چھوٹا سا ریویو تھا۔ آپ یہ بھی چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کی ویڈیو پر اگر ریویو دے رہے ہیں تو دیتے رہیں، بٹ تہذیب کے دائرے میں دیں۔ تو اب یہ تہذیب کا دائرہ کون لے کر آئے گا، کون ڈیسائیڈ کرے گا، اس کے بارے میں ہم کیا بولیں۔ اسی کے ساتھ کرتے ہیں اپنا ویڈیو اینڈ۔ بہت ساری گڈ وشز ہیں کہ آپ بھی جلدی سے جلدی صحت یاب ہوں، جو آپ کو چوٹیں لگی ہے اللہ پاک آپ کو اس سے شفا یاب کرے، اور اللہ نہ کرے کہ کوئی کسی کے مرنے کی بد دعا کرے، جس کی جب لکھی ہے وہ تبھی جائے گا۔ موت اور دانا پانی غذا، یہ تمام تر چیزیں آلریڈی جو ہے نا وہ ڈیسٹینی میں لکھی ہوئی ہے، ہر انسان کی قسمت لکھی ہوئی ہے۔ تو بس اسی کے ساتھ کرتے ہیں اپنا ویڈیو اینڈ۔ بہت ساری گڈ وشز ہیں سب کے لیے۔ اللہ حافظ۔